बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सोहेल ख्वाजा और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कैसे हैं आप? मैं भी एकदम ठीक हूं आज। तकरीबन 3-4 रोज़ से मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी। थोड़ा सा फ्लू था और कफ़ वगैरह की प्रॉब्लम थी। मेडिसिन ले रहा था, लेकिन अब तकरीबन तबीयत ठीक है। तो इसी वजह से मैं माज़रत चाहता हूँ, मेरा व्लॉग तकरीबन 4 एक दिन लेट हो गया। मेरे एक दोस्त हैं, इंडिया से हैं, तो उन्होंने मुझे मेल किया हुआ था काफ़ी टाइम से। तो मैंने कहा इस बारे में वीडियो बनाऊंगा, रेफ्यूजीज़ के बारे में, आज के हांगकांग में हालात कैसे चल रहे हैं, क्या सिस्टम है और कैसे आपको आना चाहिए हांगकांग में। चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो आजकल के जो हालात चल रहे हैं, जो रेफ्यूजीज़ के चल रहे हैं, जो जिनके पास पेपर हैं, इमिग्रेशन पेपर हैं, तकरीबन जो काफ़ी पुराने भी हैं, उनके भी जो केसेस वगैरह हैं तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं और नए जो पेपर हैं वो तकरीबन इन्होंने बंद कर दिए हैं। हांगकांग के नए रूल्स के मुताबिक इन्होंने नए जो पेपर हैं वो बंद कर दिए हैं। जो एंट्री जो आएगा बंदा इनलीगल, वो ये पकड़ लेंगे और वापस भेज देंगे। और जो इधर हैं, कुछ थोड़े से हैं लोग जो रह रहे हैं, उनके केसेस तकरीबन इन्होंने क्लोज़ कर दिए हैं। जब केस आपका क्लोज़ हो जाता है तो ये फिर आपसे आपके जो साइन वगैरह हैं वो चेंज करते हैं एरिया। वो जो मेन इनका हेड है वहाँ पे, जो इमिग्रेशन का जो बड़ा है CIC, वहाँ पे ले जाते हैं, 2 हफ्ते का देते हैं और उसके बाद प्रोसेस चलता है। प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद ये आपको कहते हैं कि वापस जाने का है, क्योंकि आप इधर नहीं रह सकते। क्योंकि पहले तो ऐसा होता था, एक केस ख़त्म हो जाता तो दूसरा चल पड़ता था। अभी ये सिस्टम इन्होंने तकरीबन ख़त्म कर दिया है। जो पिछली हुकूमत थी कैरी लैम की थी, तो थोड़ा सा ठीक चल रहा था। अभी जो नए आए हैं चीफ इधर के हांगकांग के, जॉन ली हैं, तो थोड़ा सा टाइट हो गया, रूल्स टाइट हो गए हैं और इन्होंने तकरीबन 2023 में ख़त्म करने हैं तकरीबन सारे बंदे, जो जितने भी हैं, क्योंकि ये पेपर सिस्टम तकरीबन ख़त्म हो जाएगा। फिर हांगकांग में इनलीगल जो रहना है वो मुश्किल हो जाएगा। मेरा तो मशवरा है, जो भी जिधर भी बैठे हुए हैं, पाकिस्तान में, इंडिया में, श्रीलंका में, जिधर भी लोग हैं, वो लीगल तरीके से आएँ। वो आप इनकी वेबसाइट होती हैं हांगकांग की, जॉब्स की होती हैं, वो आप लीगल में जाएं। रेस्टोरेंट के वीज़े हैं, इनके होटल्स के वीज़े हैं, आप डोमेस्टिक आ सकते हो, लीगल पे आएँ ताकि आपको परेशानी ना हो। लीगल में आप आओगे तो किसी रेस्टोरेंट में आओगे, जो क्योंकि इंडिया के बहुत सारे रेस्टोरेंट इधर हैं, बहुत सारे इनके बिजनेस हैं। अब जब आओगे आपको लीगल वे आपको सैलरी होगी। जो जो इनका सिस्टम होता है, जो जैसे जितनी इनकी हुकूमत की जो पॉलिसी होती है उसके मुताबिक आप रहोगे। जैसे इनकी $12,000 होगी या 14,000 होगी, जो जो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा वो उसमें आप आ सकोगे। रिहाइश होगी या खाना होगा, ये सारा सिस्टम आप चेक कर सकते हो वेबसाइट में जाके। लीगल आओगे और आप इजीली रह सकोगे और वापस आप जा भी सकोगे जिधर भी होगे, अपनी लीव के लिए, लीव में लेके 1 महीना 15 दिन के लिए फिर वापस आ जाओगे। इलीगल जो है इस वक्त इधर हांगकांग में है वो बहुत मुश्किल है। आपका रहना बिल्कुल बहुत मुहाल है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चेकिंग है इधर, क्योंकि CID भी बहुत ज़्यादा है। आप जिधर भी मूव कर रहे हो तो आपको चेकिंग बहुत है। फिर आपको ID मांगते हैं, फिर आप हम पेपर वो देते, वो नंबर चेक करते हैं। इतने इन्होंने हालात टाइट कर दिए हैं। तो मेरा तो मशवरा आपसे यही है कि आप लीगल वे पे आएँ और ताकि आप परेशान ना हो। क्योंकि आप जाके इनकी वेबसाइट चेक करें, बहुत सारी जॉब्स हैं और आप उनको मेल करें, अपनी CV भेजें ताकि आपका जो प्रोसेस है वीज़े का, वो उसमें आपको वीज़ा मिले और आप इधर आके काम कर सकें। हांगकांग दुनिया का वाहिद सिटी है जिसकी सैलरी तकरीबन दुनिया में सबसे ज़्यादा है। इनकी जो नॉर्मल जो सैलरी का जो रेट है, जो नॉर्मल जो मज़दूर ले रहा होता है जो कंस्ट्रक्शन का, वो तकरीबन 25 से 30 हज़ार डॉलर है। 30 से 35-40 हज़ार डॉलर भी इनकी इनकम है, जो नॉर्मल है। सबसे नीचे जो इनकी आम रेट है, जैसे एक सिक्योरिटी गार्ड वाला है, वो तकरीबन 18 से 20 हज़ार डॉलर उनकी इनकम महीने की है। और जैसे जैसे आपकी इनकम है वैसे इनका अखराजात भी हैं। अगर आपने एक छोटा सा घर लिया हुआ है, वो तकरीबन 7-8-10 हज़ार डॉलर का है, रेंट का है। अगर आपको आपके पास सरकारी मकान है तो फिर उनके 2-3 हज़ार रेंट होते हैं। वो जैसे पानी बिजली के बिल जो अखराजात में आ जाते हैं, वो जब जिनके पास वो सहूलियात हैं, वो उनके बहुत ज़्यादा बचत है, क्योंकि उनकी इतनी नहीं होती। फिर साथ जो बच्चे लोग होते हैं वो वेलफेयर भी लग जाती है इनके इधर। एक बच्चा और एक या पर्सन जो बंदा है वो 3800 से 3300 डॉलर उनकी है
اگر گھر میں 3 ہیں اور ٹوٹل 5 لوگ ہیں، وہ آپ خود حساب لگا لیں۔ اگر کام پہ جائیں تو کام کی جو ان کی ہے مزدوری میں نے آپ کو بتائی ہے، تقریباً نارمل آپ سیکورٹی گارڈ میں جب آپ کام کرو گے 16-17 ہزار 18 ہزار، پھر آپ کا IMF کارڈ کے 1400-1500 $2,000 وہ کٹتے ہیں، پھر بھی آپ کو 14,000 آپ کی انکم ہوتی ہے۔ اس حساب سے پھر بھی ٹھیک ہے، ایک ویل لائف ہے ادھر کی، کیونکہ آپ کو سرکاری جب مکان مل جاتا ہے، جو لیگل وے کی بات کر رہا ہوں، جو ان کے پاس ادھر کی رہنے کی جو آئیڈینٹی ہے، ID کارڈ ہے، ان کی میں بات کر رہا ہوں، ان لیگل کی بات نہیں کر رہا۔ ان لیگل والے بھی جو لوگ ہیں وہ بھی اچھا خاصا کما لیتے ہیں، وہ بھی $7,000 $10,000 $12,000 جیسے ان کی کام کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کے مطابق کما لیتے ہیں۔ جو لیگل ہے وہ ان کی تنخواہیں بہت اچھی ہیں۔ کئی لوگ ایسے بھی ہیں ڈبل جابس کر رہے ہیں، ڈے نائٹ سیکورٹی کی جاب کر رہے ہیں کئی لوگ، تقریباً آپ خود حساب لگا لیں 16-17 ہزار 18 ہزار کو ڈبل کنورٹ کر لیں تو 36 اور 40 ہزار کے قریب چل جاتی ہے۔ اور کئی جابس ایسی بھی ہیں 50,000 ڈالر تک بھی ہے ادھر کی سیلری۔ اگر آپ چھوٹا سا کاروبار کر لے تو آپ کی آمدن 1 لاکھ سے، مطلب وہ حساب لگا لیں جتنی آپ پاکستان میں ہوتے ہیں، جیسا کاروبار ہوئے گا ویسے انکم آپ کی اوپر جائے گی۔ کئی ایسے بھی لوگ ہیں جن کا ایک چھوٹا سا کاروبار ہے، وہ لاکھ روپے بھی کما لیتے ہیں۔ کئی ایسے بھی ہیں جو بزنس میں 1 لاکھ سے لے کے 10 لاکھ 1 ملین ہانگ کانگ ڈالر بھی کما لیتے ہیں۔ جیسے پاکستان میں آپ شاپ کر رہے ہو، چھوٹا سا ایک ٹھیہ لگایا ہوا ہے، جیسے اسی حساب سے ادھر بھی وہی حساب ہے، جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا اوپر جائے گا۔ تو ادھر کے وہ ٹیکسز نہیں ہیں جیسے آپ دنیا میں آپ جاؤ نا، جیسے یورپ میں جاؤ وہ ٹیکسز کاٹ لیتے ہیں، ادھر وہ حساب نہیں ہے۔ ادھر سرکار فون کرتی ہے آپ کو کہ پیسہ ہم دیتے ہیں، آپ کاروبار ڈالو، ہم پیسہ دیتے ہیں آپ کو، بینکس والے فون کریں گے، ہم پیسہ دیتے ہیں آپ کو، آپ کاروبار کرنے والے بنو۔ ان کی اکانومی اتنی ہائی ہے، یہ وہ حساب نہیں ہے جیسے جاپان میں ہے۔ وہ بیچارے کام کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، ان کی وہ ساری وہ جمع پوجی لے جاتے ہیں حکومت والے۔ ادھر نہیں ہے، ادھر حکومت فون کرتی ہے، پیسہ لو اور کاروبار بزنس کرو تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو۔ اور ہر کچھ مہینے بعد، کچھ سال بعد، ان کو ہر سال بعد کچھ ایسے رولز آ جاتے ہیں کہ ان کو ایڈوانس بھی سرکار دیتی ہے، ان کے اکاؤنٹوں میں ڈالتی ہے، سم ٹائم 15 ہزار ڈالر ڈالتی ہے، ان کو بونس ڈال دیتی ہے کہ پیسہ ان کے پاس زیادہ آ جاتا ہے تو پھر عوام پہ دیتے ہیں۔ تو یہ سرکولیشن جو سسٹم ہے دنیا کا، یہ سب سے بہترین سٹی آف ہانگ کانگ ہے، جس کے پاس اس کو سونے کی چڑیا کہتے ہیں۔ یہ ایک سونے کی چڑیا ہے۔ یہ عوام کو جب دیکھتے ہیں عوام نیچے جا رہی ہے نا، عوام کے پیسے عوام کے اکاؤنٹ میں وہ اسکیم نکال لیں گے، یہ اسکیم آ گئی وہ آ گئی، وہ آٹومیٹک ان کے عوام کے پیسے ڈال دیں گے ان کے اکاؤنٹ میں۔ ویلفیئر بھی دے رہے ہیں، سب کچھ دے رہے ہیں کہ عوام کو ادھر اوپر رکھا ہوا ہے اس پہ۔ یہ دنیا کا واحد سٹی ہانگ کانگ ہے کہ جس کا تقریباً ہر دوسرا جو انسان ہے وہ رچ ہے، امیر ہے۔ غریب بندے بہت کم نظر آئیں گے۔ ایک نارمل مزدور بھی ہے، وہ بھی امیر ہے۔ ایک دوسرے بندے کو چھوڑ دی جو بزنس مین ہے، وہ تو بہت اوپر لیول کا ہے، سپر رچ ہے نا، اس کی تو بات نہیں کر رہا۔ بہرحال ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی ہے اور سسٹم میں نے آپ کو سارا بتا دیا۔ آج کل جو آنے کا کیسا ہے، آپ آئیں لیگل طریقے سے آئیں، لیگل طریقے آئیں گے تو آپ کی زندگی بھی خوشحال ہے۔ ان لیگل کی جو لائف ہے وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ کام وہ بھی کر رہے ہیں، بیٹھے نہیں ہوئے، سب وہ کام سب چل رہے ہیں۔ ان لیگل والے بھی کام کر رہے ہیں، وہ بھی بیٹھے نہیں ہوئے، وہ بھی اچھا کام اچھی پیسہ کما رہے ہیں، وہ بھی خوش ہیں، ہر بندہ خوش ہے، پریشان کوئی نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ حکومت آپ کما رہے ہو کسی بھی کنٹری میں، یورپ میں کما رہے ہو، وہ کینیڈا میں کما رہے ہو، امریکہ میں کما رہے ہو، تو وہ کیا ہے جو وہ ٹیکس ہی لے لیتے ہیں۔ 3-4 ہزار ڈالر وہ کماتا ہے بیچارہ، پر کیا گھر میں لے کر جائے، 1500 لے کر جائے ڈالر، وہ کیا کھائے گا، وہ ٹیکس ہی دے گا۔ ادھر وہ نہیں ہے، ادھر آپ کماؤ، آپ کو حکومت دے رہی ہے، لو بھائی کماؤ اور زندگی کو انجوائے کرو۔ ادھر جب گورا گیا تھا وہ بھی روتا ہوا گیا تھا 97 میں، جیسے وہ آئے تھے نا ویسے ہی انہوں نے چائنیز حکومت نے ان کو نکالا ہے، ایروپلین اوپر نہیں جانے دیا ان کو۔ یہ آئے تھے سمندر کے راستے۔ یہ چیز ہے۔ ولاگ میرا بہت لمبا ہو گیا ہے جی، تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور ویڈیو بناؤں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، میرا جو چینل ہے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آخر میں ایک نعرہ ہے، پاکستان زندہ باد اینڈ پائندہ باد۔